बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कहते हैं कि फिरौन ने अपने वजीर हामान को हुक्म दिया कि मेरे लिए आसमान के रास्तों तक एक ऊंचा महल बनवाओ। मैं इस पर चढ़कर देखूंगा, शायद मैं आसमान पर जाने वाले रास्तों तक पहुंच जाऊं और वहां जाकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खुदा को जान कर देखूं। मेरे गुमान के मुताबिक मेरे अलावा किसी और खुदा के वजूद का दावा करने में मूसा अलैहिस्सलाम झूठे हैं। ये बात भी फिरौन ने अपने कौम को फरेब देने के लिए कही, क्योंकि वो जानता था बरहक माबूद सिर्फ अल्लाह है और फिरौन अपने आप को फरेबकारी के लिए माबूद ठहरा रहा है। जब हामान को ये हुक्म मिला तो इसने ईंटें बनवाने और चूना पकाने का काम फौरी तौर पर शुरू कर दिया। महल बनाने के लिए हर चीज का इंतजाम किया जाने लगा और दुनिया की कारीगरों को इकट्ठा किया जाने लगा। कहते हैं कि मजदूरों के अलावा सिर्फ कारीगरों की तादाद ही 50,000 से ज्यादा थी। 7 साल में ये महल तैयार किया गया और इसकी जो बुलंदी थी, इसकी मिसाल दुनिया के पैदा होने से लेकर आज तक नहीं मिलती। ये महल फिरौन के ख्वाहिशात के मुताबिक तैयार किया गया था, लेकिन दोस्तों, ये महल फिरौन और इसकी कौम की तबाही का जरिया भी बनता है। और अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से इस महल के अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को पाला और फिर अपने प्यारे रसूल को जब नबूवत दी और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का नाम बुलंद किया तो फिरौन का सवाल शुरू हुआ। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको फिरौन के महल की कुछ खुफिया रास्तों के बारे में आगाह करेंगे, लिहाजा जरूरी है कि इस वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल डेली जमील सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए, ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों, रिवायत में आता है कि जब फिरौन का महल तैयार हुआ और इसको इसके ख्वाहिशात के मुताबिक तैयार किया गया तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर यह शक गुजरा और आप अलैहिस्सलाम को दिल्ली सदमा पहुंचा। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला ने वही भेजी कि इस ख्याल को तर्क कर दो और इसके बारे में मत सोचो, क्योंकि मैं इस महल को एक लम्हे में ही बर्बाद कर दूंगा। एक और रवायात में आता है कि जब महल तैयार हुआ तो फिरौन और इसके खास लोग महल के छत पर चढ़े और इन्होंने आसमान की तरफ तीर बरसाए। ये तीर वापस आए तो वो खून से आलूदा थे। फिरौन और फिरौन के हवारी कहने लगे कि हमने मूसा अलैहिस्सलाम के रब को कत्ल कर दिया, नाऊजुबिल्लाह। फिर अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया तो इन्होंने अपना पर मारकर फिरौन के इस महल के 3 टुकड़े कर दिए। इनमें से एक टुकड़ा समंदर में गिरा, एक टुकड़ा हिंदुस्तान में गिरा और एक मगरिब में जा गिरा। और एक रवायात में ये बात भी मिलती है कि इनमें से एक टुकड़ा फिरौन की कौम पर भी गिरा था, जिससे फिरौन की कौम के 10 लाख अफराद हलाक हो गए थे। और ये भी मशहूर है कि जिन लोगों ने ये महल तामीर किया था वो लोग भी डूबकर या जलकर या किसी दूसरी आफत का शिकार होकर मर गए थे। यूं अल्लाह ताला ने फिरौन के इस महल को तलुए आफ्ताब और कुर्बे आफ्ताब के दरमियानी वक्त में तबाह कर डाला। जब फिरौन ने ये मंजर देखा, इसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से जंग शुरू कर दी। फिरौन को अल्लाह ने इसके मुख्तलिफ मौजज़ों से आजमाया और इन मौजज़ों में यद बेजा, तूफान, टिड्डी दल, खूनी सूरतों का बदल जाना और दुनिया का पट जाना शामिल था। कहते हैं कि खुदाई का दावा करने से पहले फिरौन ने यह महल तैयार करवाया था और इसके मरकजी दरवाजे पर इसने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखवा रखा था। और जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसको अल्लाह की तरफ बुलाया और इसको दावत दी तो इसने इनकार किया और सरकशी इख्तियार कर ली। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अल्लाह, मैं फिरौन को बार बार आपकी तरफ बुलाता हूँ, लेकिन मुझे इसमें कोई भलाई नजर नहीं आती। और अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, तुम इसे हलाक कर देना चाहते हो। और फरमाया कि तुम इसके कुफ्र को देख रहे हो और मैं इसके नाम को देख रहा हूँ जो इसने अपने दरवाजे पर लिखा रखा है। याद रहे कि अल्लाह ताला के नाम की बड़ी बरकत है और अल्लाह ताला के नाम की बड़ी अजमत है। अल्लाह ताला अपने नाम की लाज जरूर रखता है।
اب خود ہی سوچ لیں کہ یہ اللہ کا نام ہمارے گھروں کے دروازے پر موجود ہو تو کسی حرام چیز کی کیا مجال جو ہمارے گھروں میں گھسے، اور اگر اس طرح یہ نام ہمارے دلوں کے دروازے پر ہو تو ہمارے دل میں کوئی بھی حرام خیال داخل تک نہ ہو سکے گا۔ دوستو، کہتے ہیں کہ فرعون کے محل کا جو ٹکڑا ہندوستان میں گرا تھا، یہ وہ ٹکڑا تھا جو کہ خفیہ تعمیر کیا گیا تھا۔ سوشل میڈیا پر کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ ٹکڑا جو ہندوستان میں گرا تھا اس کو تلاش کر لیا گیا ہے، اور اس میں وہ خفیہ راستے بھی تلاش کیے جا رہے ہیں جو فرعون نے اپنے آپ کو چھپانے کے لیے یا پھر اپنے بھاگنے کے لیے بنوا رکھے تھے۔ دوستوں، اس بات میں کتنی سچائی ہے اس بارے میں صحیح طور پر تو کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ یہ ٹکڑا جو ہندوستان میں گرا تھا یہ کہاں موجود ہے، کیونکہ ابھی تک کوئی سندھ کے ساتھ کوئی بھی روایات سامنے نہیں آئی جس میں یہ بتایا گیا ہو کہ یہ ٹکڑا کب دریافت ہوا اور کہاں موجود ہے۔ دوستوں، اس بارے میں اگر آپ کے پاس کوئی انفارمیشن ہو تو ہمارے ساتھ کمنٹ میں ضرور شیئر کیجیے گا، اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں بھی آگاہ ضرور کیجیے گا، کیونکہ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے۔ دوستو، یاد رہے کہ اللہ کی شان اور اللہ کی قدرت بہت عظیم ہے، اور اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ اللہ کے علاوہ جتنی بھی طاقتیں ہیں وہ سب اللہ کی طاقت کے سامنے کچھ بھی نہیں۔ یاد رہے، تو فرعون کا زوال تو اسی وقت شروع ہو گیا تھا جب فرعون نے خواب دیکھا، جب بیت المقدس کی طرف سے آگ آئی، اس نے مصر کو گھیر کر تمام قیمتیوں کو جلا ڈالا، بنی اسرائیل کو کچھ ضرر نہ پہنچایا۔ اس کو بہت وحشت ہوئی۔ گانیوں نے تعبیر دی کہ بنی اسرائیل میں ایک لڑکا پیدا ہوگا جو تیرے ہلاک اور زوال سلطنت کا باعث ہوگا۔ یہ سن کر فرعون نے حکم دیا کہ بنی اسرائیل میں جو لڑکا پیدا ہو اسے قتل کر دیا جائے۔ دائیاں تفتیش کے لیے مقرر ہوئیں۔ ایک روایات کے مطابق 17,000 لڑکے قتل کر ڈالے گئے اور 90,000 عمل گرا دیے گئے، اور معیشت الہی سے اس قوم کے بڑے جلد سے جلد مرنے لگے۔ قوم کاف کے رسول نے فرعون سے شکایت کی کہ بنی اسرائیل میں موت کی گرم بازاری ہے، اس پر ان کے بچے بھی قتل کیے جاتے ہیں، تو ہمیں خدمتگار کہاں سے میسر آئیں؟ فرعون نے حکم دیا کہ 1 سال بچے قتل کیے جائیں اور 1 سال چھوڑ دیے جائیں۔ جو سال چھوڑنے کا تھا اس میں حضرت ہارون علیہ السلام پیدا ہوئے، اور قتل کے سال حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ ان کی والدہ نے فرعون کے خوف سے ان کو ایک صندوق میں رکھ کر صندوق کو مضبوطی سے بند کر کے دریائے نیل میں ڈال دیا۔ دریائے نیل سے نکل کر ایک نہر فرعون کے محل کے نیچے بہتی تھی۔ یہ صندوق دریائے نیل سے بہتے ہوئے نہر میں چلا گیا، جہاں اتفاق سے فرعون اور اس کی بیوی آسیہ دونوں محل میں بیٹھے ہوئے نہر کا نظارہ کر رہے تھے۔ جب ان دونوں نے صندوق کو دیکھا تو خدام کو حکم دیا کہ اس صندوق کو نکال کر محل میں لایا جائے۔ جب صندوق کھولا گیا، اس میں سے ایک نہایت خوبصورت بچہ نکلا، جس کے چہرے پر حسن و جمال کے ساتھ ساتھ انوار نبوت کی تجلیات چمک رہی تھی۔ فرعون اور آسیہ دونوں اس بچے کو دیکھ کر اس پر قربان ہونے لگے، اور آسیہ نے فرعون سے کہا کہ یہ بچہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل نہ کرو، شاید یہ ہمیں نفع دے یا ہم اسے بیٹا بنا لیں۔ اور وہ بے خبر تھے۔ دوستوں، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو اللہ تعالیٰ نے کیسے بچایا اور فرعون کو کیسے ہلاک کیا، یہ ہم آپ کو تفصیل سے کسی اور ویڈیو میں بتائیں گے۔ امید کرتے ہیں دوستوں کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ،